बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। जिस घर में औरत खड़े होकर कंघी करे वहाँ अल्लाह ताला का कौन सा अजाब आता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस घर में भी औरत खड़े होकर कंघी करती है इस औरत को हमेशा। नाजरीन, हदीस मुबारका में बालों में कंघी करने से मुतल्लक जो बात मिलती है वो ये है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कंघी फरमाने में दाएं जानब से शुरू करने को पसंद फरमाते थे। जब रात को लेटते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए वज़ू का पानी, मसवाक और कंघी भी रख दी जाती। जब अल्लाह ताला आपको रात को उठाते तो आप मसवाक करते, वज़ू करते और कंघी करते। लिहाजा मसनून ये है कि जब बालों में कंघी करने का इरादा हो तो अव्वल सर के दाएं हिस्से में कंघी की जाए, फिर बाएं हिस्से में, और रात के वक़्त भी कंघी करने में कोई हरज महसूस ना किया जाए। जिस चीज़ का करना हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित ना हो इसके बारे सुन्नत की तरफ निस्बत करके बात करना जायज़ नहीं है। नाज़रीन, बालों में कंघी करना तकरीबन हर घर का रोज़ाना का मामूल है। हर मर्द और हर औरत अपने बालों में कंघी करते हैं और इस अमल को एक आम अमल समझा जाता है। लेकिन याद रहे कि ये ऐसा अमल है जिसके दौरान आपको बहुत सी बातों का ध्यान रखने की ज़रूरत है। अगर आप इन बातों का ध्यान नहीं रखते, आपका यही अमल आपके घर में परेशान का सबब बन सकता है और ये अमल आपके घर से बरकत और दौलत का सफाया कर सकता है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे बालों में कंघी करने के बारे में और आपको ये भी बताएंगे कि जो औरतें खड़े होकर कंघी करती हैं तो क्या होता है, इसकी भी आपको मुकम्मल तफसील बताएंगे। अगर हम अपने माशरे में इर्द गिर्द नज़र दराएं तो हर दूसरा तीसरा घर हमें माशी तंगी का शिकार नज़र आता है। हर दूसरा शख्स बेरोज़गारी का रोना रोता है। यही माशी तंगी बाज़ औक़ात घरेलू नाचाकियों का सबब बनती है, रिश्तों में दूरी और दिलों में कशीदगी का बास बनती है। यही घरेलू नाचाकियाँ आगे जाकर कई घरों में तलाक का सबब बनती हैं, या कहीं कोई मजबूर बाप अपनी औलाद को अपने हाथों से मार देता है। ऐसा क्यों होता है, इसके पीछे क्या वजह है, ये जानने की कोशिश नहीं की जाती। सबसे बड़ी वजह दीन से दूरी है और अल्लाह की ज़ात पर तवक्कुल की कमी है। हमारी ख़वातीन को ये बात याद होगी कि पहले पहले घर में बुज़ुर्ग ख़वातीन अक्सर नौजवान लड़कियों को मुख्तलिफ ऐसी चीज़ों से रोकती थी कि फ़लाँ काम फ़लाँ वक्त में करना मुनासिब नहीं है, और फिर इसके पीछे की वजह भी बताती थी। लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ वो बातें भी भुलाई जा रही हैं और इन बातों को फजूल समझा जाने लगा है। वो बातें इनकी आजमाई हुई होती थी। पुराने लोगों में अखलाक हुआ करता था और इनको अल्लाह की ज़ात पर तवक्कुल था। बड़ों की कदर की जाती थी, अल्लाह के अहकाम का एहतराम किया जाता था और अल्लाह के अहकाम की पाबंदी की जाती थी। लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ ये सब आसानी से बढ़ती गई और लोग इन सब चीज़ों से दूर होते चले गए। बड़ों की नसीहत बुरी महसूस होने लगी। यही वजह है कि आजकल हर कोई परेशान है। रिज़्क़ में बरकत नहीं, हर कोई माशी तरक्की का रोना रो रहा है। नाजरीन, हम बात कर रहे थे बालों में कंघी करने के बारे में, तो याद रहे कि बालों में कंघी करना घर का हिस्सा है और हदीस के अल्फाज का मतलब है कि इंसान बनाओ संगार में लगा रहे। सही बात यह है कि इन दिनों जिसने बाल रखे हुए हैं वो बालों की कदर करे और ना बालों को कंघी करने में कोई हरज नहीं। इसलिए हर शख्स को अपने बाल संवारने का मौका दिया गया है, चनाचा हमें चाहिए हर वक्त बालों को संवारने में ना लगे रहे। हदीस का आला तरीन मफहूम है। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिखरे हुए गंदे बालों के साथ देखा तो फरमाया, इसे अपने बालों की जैसी कोई चीज़ नहीं मिलती। इस हदीस को अबू दाऊद और नसाई ने रिवायत किया है। इन रिवायत की रोशनी में एक दिन छोड़कर बालों को संवारना मुस्तहब है। बालों को सीधा करना और तेल लगाना भी शामिल है। क्या रात के वक़्त कंघी करना जायज़ है या नहीं, तो मामला ये है कि एक दिन छोड़कर एक दिन अपने बालों को तेल लगाना चाहिए। लोगों में फैली हुई सारी गलत फहमियाँ हैं कि रात को झाड़ू लगाने को गलत समझना, टूटी हुई कंघी से कंघा करना, गुसल खाने में पेशाब करने को गलत समझना, दांत से रोटी कुतर कर खाने से गरीबी नहीं आती, ये चीज़ें होती हैं।
یہ چیز ہوتی ہیں جن پر غور کرنا بہت ضروری ہے۔ کہتے ہیں کہ خواب میں کنگھی کرنے والا انسان اپنی مراد پاتا ہے۔ اگر کوئی کنگھی بھی کر رہا ہے، اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ایسا شخص اس کی مدد کرے گا اور اس کا قرض اتارے گا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خواب میں کنگھی کرنے والے کی تعبیر بھی بیان کی تھی۔ جس نے خواب میں داڑھی کو کنگھی کی، اس میں سے بالکل غلط ہو گیا، وہ مال میں سے زکوٰۃ نکالے۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے سر مبارک میں تیل ڈالتے تھے اور کنگھی کرتے تھے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کے پاس بال ہیں وہ اس کی حفاظت کرے، وہ ان کو دھوئیں، تیل لگائیں اور ان میں کنگھی کرے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک عطردان تھا جس سے آپ خوشبو لگایا کرتے تھے۔ میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خوشبو پیش کی اور آپ نے نہ لی ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم سے جو شخص خوشبو پیش کی جائے تو اس خوشبو کو رد نہ کیا جائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جہاں تک بات ہے عورتوں کا کھڑے ہو کر کنگھی کرنے اور بال باندھنے کی، جو کہ تقریباً ہر عورت کی عادت ہے، ہماری آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ کی بھی یہی عادت ہے تو اس آج کو چھوڑ دیں، کیونکہ یہ بات ہمارے مطالعے میں آئی ہے کہ خواتین کا کھڑے ہو کر بالوں میں کنگھی کرنا اور بالوں کو رنگنا، چٹیاں بنانا بدحالی کا سبب ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ اس عادت کو ترک کر دیا جائے تاکہ ہمارے اس عمل کی وجہ سے ہمارے گھر میں پریشانی نہ آئے اور ہم اپنے گھر میں معاشی اور اس کی تنگی کا سبب نہ بنے۔ جب شیطانی قید ہوتی ہے تو اس کا خمیازہ سب کو بھگتنا پڑتا ہے۔ اور اس کی تنگی کے اسباب میں سے ایک بڑا اسباب بتایا جو کہ خواتین کا کھڑے ہو کر کنگھی کرنا ہے۔ اس کے علاوہ بھی تنگ دستی اور بے برکتی کے بہت سے اسباب ہیں۔ وہ اسباب بھی آپ کے گوش گزار کیے دیتے ہیں تاکہ آپ ان سے بچنے کی کوشش کریں۔ نماز میں سستی کرنا، گناہ کرنا، جھوٹ بولنا، نیک اعمال میں تاخیر کرنا، بغیر ہاتھ دھوئے کھانا کھانا، ماں باپ کے لیے دعائے خیر نہ کرنا، اندھیرے میں کھانا کھانے، دروازے پر بیٹھ کر کھانا، دسترخوان بچھائے بغیر کھانا، دانتوں سے روٹی کترنا، چینی یا مٹی کے ٹوٹے ہوئے برتن استعمال کرنا، جس میں کھانا کھایا ہو اس میں ہاتھ دھونا، آدھا کھانا چھوڑ دینا، دسترخوان پر گرے ہوئے کھانے وغیرہ کو نہ اٹھانا، اٹھنے میں سستی کرنا، گھر میں مکڑی کے جالے لگے رہنے دینا، ٹوٹی ہوئی کنگھی استعمال کرنا وغیرہ شامل ہیں۔ ناظرین، رزق میں برکت کے طالب کو چاہیے کہ وہ بے برکتی کے اسباب پر نظر رکھتے ہوئے ان سے بچنے کی کوشش کرے۔ یہ بھی واضح ہے کہ کثرت گناہ کی وجہ سے رزق میں برکت ختم ہو جاتی ہے۔ اس لیے گناہوں سے بچنے کی ہر صورت کوشش کرے، کیونکہ کثرت گناہ رزق میں بے برکتی آنے کا سبب بھی ہے۔ آج ہم اگر اپنا محاسبہ کریں تو ہم گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں، نماز کی پابندی نہیں کرتے، اللہ کی ناراضگی کا کوئی ایسا کام نہیں جو ہم نہیں کرتے، اور پھر ہم کہتے ہیں ہمارے رزق میں برکت نہیں۔ اللہ پاک ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ پاک ہم سب کو دین حق پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہم سب کو 5 وقت نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین۔